हाउ आर यू डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। आज की इस शॉर्ट सी वीडियो में हम पोइम नंबर 3 जो है BA पार्ट 1 की इसको रीड करेंगे उर्दू ट्रांसलेशन के साथ। इससे पहली वाली वीडियो में हमने पोइम नंबर 2 जो है टॉटरी उसको पढ़ा था। तो आप सबके पास टेक्स्ट बुक होनी चाहिए, पेन होना चाहिए, ताकि जो क्रिटिकल वर्ड्स हों उनको हम अंडरलाइन कर सकें और उनके मीनिंग्स भी साथ साथ लिखते रहें। याद रखिएगा, इस पोइम का जो नेम है न्यू ईयर रेजोल्यूशंस है, नए साल के इरादे, नए साल के प्लान्स। एलिजाबेथ सेवल हमारी पोइटेस है, वो हमें बताती है कि नए साल को कैसे प्लान करना है। डिफरेंट पीपल के डिफरेंट वेज होते हैं कि वो अपने नए साल को कैसे सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पर उसने कुछ चंद आदतें अपनाने का कसद किया है, इरादा किया है कि मैं नए साल में ये अच्छी वाली जो आदतें हैं इसको अपनाऊंगी और ख़ुद को प्योर करूंगी, ख़ुद को हल्का करूंगी। तो आइएगा हम इसको रीड करते हैं। स्टेंजा नंबर 1 है आई विल ड्रेन, मैं पी जाऊंगी। याद रखिएगा, ये जो स्टेंजा नंबर 1 है इसमें मुहासबा, गौर व फिक्र के बारे में हमें बताया गया है कि हर इंसान को चाहिए कि वो अपनी अच्छाइयों और अपनी बुराइयों का जायज़ा ले, गौर व फिक्र करे कि उसके अंदर कौन कौन सी कमज़ोरियाँ, ड्रॉबैक्स, शॉर्ट कमिंग्स पाई जाती हैं। जब तक हम इसके बारे में फ़िक्र नहीं करेंगे, जब तक हम अपनी गलतियों के बारे में सोचेंगे नहीं, तो ज़रा अंदाज़ा करें कि हम उन गलतियों को दूर कैसे कर सकेंगे। तो वो कहती है आई विल ड्रेन, मैं पी जाऊंगी, लॉन्ग ड्रॉफ्ट्स ऑफ क्वाइट, खामोशी के लंबे लंबे घूंट। यानी याद रखिएगा, जब आप गौर व फिक्र करते हैं, मुहासबा करते हैं, तो इसके लिए जो फर्स्ट स्टेप है वो है खामोश रहना, खामोशी अख्तियार करना। दूसरी बात वो ये कहना चाहती है कि पिछले सालों में मैंने अपनी ज़ुबान का बहुत गलत जो है ये इस्तेमाल किया, ऐसी ऐसी बातें भी कहती रही जो कि नहीं करने वाली थी, फजूल बातें थी जिनका मेरी ज़ात को, मेरे से जुड़े हुए लोगों को किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं था, बल्कि उल्टा नुकसान ही हुआ। तो इसलिए कहती है वो नुकसानात जो मेरी ज़ुबान की वजह से मुझे पहुंचते हैं, बहरहाल मैं प्लान करती हूं कि आने वाला जो साल है इसमें मैं अपनी ज़ुबान को अच्छे तरीके से यूज़ करूंगी, फजूल गोई नहीं करूंगी, फजूल बातें नहीं करूंगी, बल्कि ज़्यादा देर खामोश रहकर मुहासबा करूंगी, गौर व फिक्र करूंगी, अपनी कमज़ोरियों के बारे में, अपनी अच्छाइयों के बारे में मैं एक स्केड्यूल बनाऊंगी, मैं इनको कंपैरिजन करूंगी। तो ये तभी मुमकिन है जब मैं ज़्यादा देर खामोश रहूं। लॉन्ग ड्राफ्ट्स ऑफ क्वाइट, खामोशी के लंबे लंबे घूंट मैं पी जाऊंगी। एज आ परगेशन, एज आ परगेशन, परगेशन का मीनिंग होता है पाकी हासिल करना, पाकीज़गी पाना। मिसाल के तौर पे कोई चीज़ जो है वो मट्टी से, गंदगी से अटी हुई है, तो हम जब उसको वॉश करते हैं तो हम कहते हैं इसको हमने परगेट कर दिया है। परगेशन वर्ड ख़ास तौर पे याद रखिएगा यूज़ होता है ऐसे शख्स के लिए जो बहुत ज़्यादा गुनाह कर चुका हो, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा गलतियां कर चुका हो, लेकिन वो रुका, उसने तौबा की और तौबा की वजह से जो उसके गुनाह धुल जाते हैं, मुआफ़ कर दिए जाते हैं, इसको परगेशन कहते हैं। तो वो कहती है मैं ख़ुद को गुनाहों से पाक करने के लिए मैं खामोशी के लंबे लंबे घूंट पी जाऊंगी और मैं अपनी ज़ात के बारे में, अपनी आदात के बारे में गौर व फिक्र करूंगी। ये स्टेंजा नंबर 1 था डियर स्टूडेंट्स। जो नेक्स्ट स्टेंजा है आइए हम उसको भी पढ़ते हैं। उसको पढ़ने से पहले आप याद रखिएगा, हमारी ज़िंदगी के अंदर जो हमारे फ़राइज़ होते हैं और ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, हमारी ज़िंदगी का जो मकसद है वो इस स्टेंजा, सेकंड स्टेंजा के अंदर डिस्कस किया गया है। मुझे आप सबको सोचना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी का मकसद, हमारी ज़िंदगी के फ़राइज़, हमारी ज़िंदगी की जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ऑब्लिगेशंस हैं, ये क्या हैं। जब तक हम इनको जानेंगे नहीं तो इनको हम कैसे अडॉप्ट कर सकेंगे, इनके बारे में हम कैसे सोच सकेंगे। तो सेकंड स्टैंजा में कहती है रिमेंबर ट्वाइस डेली। ट्वाइस का मीनिंग होता है 2 दफ़ा, डेली रोज़ाना। मैं रोज़ाना 2 दफ़ा याद करूँगी, दोहराऊँगी
क्या who I am, کہ میں کون ہوں. میں اپنی ذات کے بارے میں، میں اپنی زندگی کے بارے میں خود سے روزانہ 2 دفعہ سوال کروں گی کہ میں کون ہوں، میں کیوں اس دنیا میں آئی، میرے فرائض، میری ذمہ داریاں، میری زندگی کا جو مقصد ہے، پرپز آف لائف، وہ کیا ہے. میں ذرا رکوں گی فضول گوئی سے، میں ذرا رکوں گی غلطیوں سے، میں ذرا رکوں گی ایسے کاموں سے جو کہ غلط ہیں. میں رک کے ذرا سوچوں گی کہ میں جب پیدا ہوئی اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا، میرے فرائض کیا ہیں، میری ذمہ داریاں کیا ہیں. جس نے مجھے پیدا کیا ہے وہ مجھ سے کون سا بڑا کام لینا چاہتا تھا. تو وہ کہتی ہے میں 2 دفعہ دن کے اندر محاسبہ کروں گی، غور و فکر کروں گی اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں، اپنے فرائض کے بارے میں. ذرا ہم بھی سوچیں کہ کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ اگر میں والد کی جگہ پہ ہوں تو میرے فرائض کیا ہیں، ماں کی جگہ پہ ہوں تو ماں کے فرائض کیا ہیں، اولاد ہوں، استاد ہوں، شاگرد ہوں، ملازم ہوں، اسٹوڈنٹ ہوں. تو ہم سب کو جس ہم ڈیزگنیشن کے اوپر موجود ہیں تو ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے فرائض اور ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. یاد رکھیے گا، جو انسان اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے پہچانتا ہے وہ شخص کبھی بھی ڈی ٹریک نہیں ہوتا، اپنے اصل مقصد سے ہٹ کے ادھر ادھر نہیں نکلتا. تو سٹینزا نمبر 3 ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم پڑھتے ہیں. اس سٹینزا کے اندر بتایا گیا ہے کہ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ سچائی کو تسلیم کر لے اور زندگی کے جو حقائق ہیں ان کے اوپر وہ بلیف رکھے. ٹھیک ہے، جو لوگ حقائق کی دنیا سے نکل کر تصورات اور امیجنیٹو ورلڈ کے اندر چلے جاتے ہیں ان کو زندگی میں بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہم سب کو چاہیے کہ گراؤنڈ ریالٹی پہ آ جائیں اور حقیقت میں آ کے دیکھیں کہ ہماری یہ جو زندگی ہے یہ کیسی زندگی ہے، اس میں ہمیں کیا کرنا ہے، ہمارے فرائض کیا ہیں، ذمہ داریاں کیا ہیں. تو آئیے ہم اس کو پڑھتے ہیں. ول لائی اور نائٹ ان دا بونی آرمس آف ریالٹی اینڈ بی کمفرٹیڈ. رات کے وقت میں حقیقت کے سخت بازوؤں میں لیٹ جاؤں گی اور میں پرسکون ہو جاؤں گی. یہ جو لکھا ہے نا بونی آرمس، اس کا میننگ ہے سخت بازو، ہڈیوں والے بازو. یاد رکھیے گا جب بھی ہم حقیقت کو، ریالٹی کو فیس کرتے ہیں بعض اوقات انسان کو پریشانی ہوتی ہے، گھبراہٹ کا شکار کرنا پڑتا ہے، شکار ہونا پڑتا ہے. تو یاد رکھیے گا یہی دنیا کی حقیقت ہے کہ وہی لوگ سکون پاتے ہیں جو حقیقت کو جان جاتے ہیں. جو خواب و خیالوں کی دنیا میں رہتے ہیں اور خیالی پلاؤ پکاتے ہیں مسالے ڈال ڈال کے، تو وہ لوگ حقیقت کو کیسے سمجھیں گے، وہ لوگ حقائق کے پاس اور حقائق کو کیسے پائیں گے. تو جب ہم خیالی پلاؤ پکانا چھوڑ دیں، امیجنیٹو ورلڈ کو چھوڑ دیں، تصورات خیالات سے نکل کر ہم گراؤنڈ ریالٹی پہ آتے ہیں تو پھر انسان کو سمجھ آتی ہے کہ اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، ان میں فرق کیا ہے. اور جب انسان کسی سچائی کو جان جائے، کسی حقائق کو جان جائے تو یاد رکھے گا اس نے کہا ہے نا کہ اینڈ بی کمفرٹیڈ، اور میں پرسکون ہو جاؤں گی. تو تمام انسان تبھی پرسکون ہو جاتے ہیں جب وہ کسی سچائی کو اور حقائق کو جان جاتے ہیں. ہم سب کو آئندہ یہی کرنا ہے، جب بھی کوئی نیا سال آئے اچھے طریقے سے اس کو پلان کریں، اچھی عادات اپنے اندر ڈیولپ کریں. ٹھیک ہے، اپنی جو شارٹ کمنگس ہیں، جو خامیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، ان کی لسٹ بنانی چاہیے اور آنے والے دنوں میں، آنے والے سالوں میں ان کو ہم اپنی ذات سے اگر مائنس کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم حقیقی منزل اور حقیقی کامیابی کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی.